आज इतवार का दिन था। शाहीना बेगम के बारहा इनकार के बावजूद हमेशा की तरह आज़ाद, ताबिश और ज़ुल्लुरैन के हमरा वड़ाइट मेंशन के गार्डन में अपनी गुड़िया के साथ मसरूफ था। आज वो हमेशा चीटिंग करते हो, अब मेरी बारी है। चुपचाप सब गुड़िया को मेरी पीठ पर बिठाओ। ज़ुल्लुरैन घुटनों के बल घास पर बैठा बिगड़े तेवरों के साथ बोला, कोई चीटिंग नहीं कर रहा मैं। अगर तुम्हें याद हो तो यहाँ मैं ही तुम्हें लेकर आता हूँ, वरना मम्मा के सामने गुड बॉय बनने के लिए तुम तो बड़ा जी मम्मा यस मम्मा करते रहते हो। सुनहरी आंखों को नचाना चाहकर नकल उतारते हुए ज़ुल्लुरैन को चिढ़ाता। वापस याकूत की छोटी कलाई मुट्ठी में जकड़े से डांस कराने लगा, जिस पर वो गुलाबी गुड़िया बेतहाशा खिलखिलाती हुई मजीद गुलाबी हो रही थी। हाँ तो मम्मा की बात माननी चाहिए ना। ज़ुल्लुरैन ने करीब आकर याकूत को लेना चाहा। तो जाकर मानो मम्मा अंदर हैं, मैं तो अपनी गुड़िया के लिए आया हूँ, गुड़िया के साथ ही खेलूंगा। वो फौरन याकूत को हवा में बुलंद करता साफ हरी झंडी दिखा गया। आज दिस इज कम्प्लीटली अनफेयर। ज़ुल्लुरैन का चेहरा इसके सवाचट जवाब पर सुर्ख हुआ। वो हमेशा ही ऐसा करता था गुड़िया के मामले में। यूं तो अपने मुंह का निवाला देने को तैयार रहता, लेकिन जब बात गुड़िया की आदत तो सारी दोस्ती यारी पता नहीं कहाँ सो जाती थी। वॉट एवर। वो शान बेनियाजी से कंधे झाड़ता 1.5 साल याकूत को अपने पैरों पर खड़ा करके अब छोटे छोटे कदम उठाता आगे बढ़ रहा था। आज अब मेरी बारी है, बस अगर तुमने नहीं दिया तो मैं 2 दिन तुमसे बात नहीं करूंगा। ज़ुल्लुरैन ने मुकाबिल जमकर धमकियामेज लहजे में बोला। नजर नन्ही याकूत पर थी, जो गुलाबी शूज पहने आज़ाद के पैरों पर खड़ी टुकुर टुकुर सुर्ख हो रहे ज़ुल्लुरैन को देख रही थी। 2 दिन बाद तो करोगे ना? कोई नहीं, वैसे भी ये 2 दिन वीक टेस्ट की वजह से हम मसरूफ रहने वाले हैं। आज़ाद फौरन हिसाब किताब लगाता पुरसकून हुआ। आज तुम देखना, एक दिन मैं गुड़िया को बहुत दूर ले जाऊंगा और तब तुम्हें इसी तरह परेशान करूंगा। ज़ुल्लुरैन ने अपने यार के मुसलसल ढिठाई से जिच होता अपने मखसूस करामत धमकी से नवाज किया, जो अक्सर वो जब्त की हदूद पर खड़ा होकर देता था। और मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। आज़ाद की तेवरी चढ़ी। मैं रहूंगा सामने तब ना। वो इसे तबाह कर अब महसूस हो रहा था, तो वो काम मैं अभी कर देता हूँ। बाय बाय। अभी आज़ाद ज़ुल्लुरैन का मुंह तोड़ने आगे ही बढ़ा था कि मौका गनीमत जानकर गुड़िया को इसकी गिरफ्त से निकालकर अपने बाजू में भरता हुआ एक जानिब दौड़ लगा चुका था, और फिर हमेशा की तरह ज़ुल्लुरैन आगे आगे और धमकियों से नवाजता आज़ाद पीछे। वेरी थैंक्स टू गॉड मेरे पास ऐसे बोरिंग फ्रेंड्स नहीं हैं। ताबी का फ्रेंड स्पेशल होगा, लेकिन अभी तो मैं बोर हो रहा हूँ। ये लोग तो वापस बिजी हो गए। उल्टी कैप सर पर लगाए 5 साल शरारती आंखों और फूले फूले गालों वाला बच्चा, जो अच्छे खासे वीडियो गेम का अपनी तकरीबकारियों से पोस्टमार्टम कर चुका था, दोनों को कुछ दूर जाकर याकूत के लिए वापस लड़ता देख बेजारियत से बड़बड़ाया। क्या करूं क्या करूं। अब वो अपनी बर्बादी पर मातम करना वीडियो गेम को उलट पुलट करता हुआ होंठ लटकाए कोई नई एक्टिविटी के लिए इर्द गिर्द नजर दौड़ा रहा था। मिल गई बिल्ली। थोड़ा दूर क्वार्टर्स के पास बड़े से गमले पर नजर पड़ते ही इसकी शरारती आंखों की चमक दुगनी हो गई। बेकार वीडियो गेम। वहीं घास पर उछालकर कैप ठीक करता इस जानिब दौड़ लगा चुका था। अना, वापस आकर अब नाश्ता कर भी लो। अम्मा कब की बोल कर गई हैं, लेकिन मजाल है तुम्हारे कान पे जूं तक रेंगी हो। न जाने इस गमले से तुम्हें कौन नजर आता है। नजारा जन्नत नजर आता है। चंगेर में चावल लिए क्वार्टर से बरामद हुई 12 साला सना ने झल्लाए हुए अंदाज में हाँक लगाई। हर इतवार की तरह आज भी कार्टन के सादा से घुटनों तक आते फ्रॉक पर 2 पोनियां बनाए अपने साय से दुगने बड़े गमले के पास अनायना भूख प्यास भुलाए खड़ी गार्डन में अमीर बच्चों की जिंदगी, खास कर गुड़िया और इसके दोनों मुहाफिजों को हसरत से देख रही थी। आपी, हम इनकी गुड़िया के साथ क्यों नहीं खेल सकते? हसरत भरी निगाहें गुलाबी फ्रॉक में डॉल की तरह लग रही गुड़िया पर जमाए वो अपनी बहन से अपनी ही उलझन दरियाफ्त कर रही थी। क्योंकि वो हमारी गुड़िया नहीं है आना। रोज एक ही सवाल से तुम थक नहीं जाती? सना, जो माँ की हिदायत पर क्वार्टर के बाहर तख्त पर टिककर चावल चुन रही थी, बेजार हुई। तो हम कौन सा हमेशा के लिए मांग रहे हैं, बस थोड़ा ही तो खेलना है। इसने मुंह बसूरा। बड़ी बेगम पूरा हफ्ता तो देती है ना तुम्हें गुड़िया, बस इतवार वाले दिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि छोटे साहब यानी आज़ाद को नहीं पसंद अपनी गुड़िया किसी को देना। सना इसकी लटकी शक्ल देख रसानियत से बोली। पर आपी, छोटे साहब क्यों चाहते हैं कि हम इनकी गुड़िया के साथ ना खेलें? क्या हमारे पास गुड़िया जैसे प्यारे प्यारे कपड़े नहीं हैं इसलिए? वो मासूम मुखड़े पर मायूस कुन तासुरात सजाए तख्त पर सना के बराबर बैठी। ऐसे नहीं कहते पगली, अम्मा कहती है ना वो लोग हमारे माई बाप हैं। सना फौरन इसके लबों पर हाथ रख के इर्द गिर्द नजर दौड़ाती दबी आवाज में सरजनिश करने के अंदाज में बोली। अब्बा ने कहा है ना
جلد وہ ہمیں گڑیا جیسے اچھے اچھے کپڑے اور جوتے لا کر دیں گے اور ہم بھی پھر سے بڑے گھر میں جائیں گے. تم بڑے سے اسکول میں پڑھ کر بندوق والی پولیس والی بنو گی. وہ اس کی گھور سی آنکھوں میں آنکھ کی آن میں امڑ آئے آنسوؤں کو صاف کرتی، خوش آئندہ مستقبل کے سپنے دکھاتی سے بہلانے لگی. اور گڑیا؟ اس کی سوئی وہیں اٹکی تھی. پھر گڑیا؟ اماں نے بتایا تو ہے جلد وہ ہمارے لیے گڈا لائیں گی، پھر ہم اس کے ساتھ کھیلیں گے. اب ہنس تو، ورنہ گڈا بولے گا مجھے روندو انا کے پاس نہیں جانا، اور یہ میری گڑیا کے چپ ہونے کا انعام. ثنا اپنی عمر کے بچوں کے مقابل کافی سمجھدار تھی. خوبصورتی سے نازک دل چھوٹی بہن کو بہلا کر اپنی چھوٹی سی مٹھی اس کے آگے کرتی آنکھیں نچائیں. ہاں، اور جب میرا گڈا آ جائے گا نا، میں چھوٹے صاحب کو دیکھنے بھی نہیں دوں گی. وہ میٹھی سے میٹھی املی جھپٹ کر اپنی گرفت میں لیتی ناک سے کوڑ گئی. لیکن میں اٹھا کر لے جاؤں گا تمہارا گڈا، ڈرپوک بلی. قبل اس کے معصوم انائنا املی منہ تک لے جاتی شرارتی دھونس بھری آواز کے ساتھ کوئی اس کی املی اڑا چکا تھا. آپ ہی میری املی! خالی ہتھیلی دے کر انائنا کی آنکھوں میں سمندر ٹھہرا، جبکہ ثنا سامنے شرارتی آنکھوں کو نچاتے ہوئے چٹخارے لے کر اپنی بہن کے حصے کی املی کھا رہے اس فسادی لڑکے کو دیکھ رہی تھی، جو ہر اتوار آ کر لازمی اس کی چھوٹی بہن کو پریشان کر کر رلاتا محظوظ ہوتا تھا. رونا مت انا، میرے پاس اور ہے، وہ میں تمہیں دوں گی. اس کے نرم رخسار پر بھر بھر آنسو کو بہتا دیکھ ثنا پچکارنے کے لیے چنگیڑ سائڈ پر رکھ کر کھڑی ہو گئی. مجھے بھی چاہیے. پوری املی منہ میں گھسا کر وہ واپس ہاتھ پھیلاتا منتظر آنکھیں پٹپٹا رہا تھا. آپی! انا کے آنسو جو تھمے تھے اس بھوکے بلے کو رہا سہا ہڑپنے کے لیے دیکھ تیار واپس بہنے لگے. ڈرپوک روندو بلی! تابش کو ہمیشہ کی طرح اس ڈرپوک بلی کو رلا کر ایک کمینی سی خوشی مل رہی تھی. ثنا، دو نا! شرارتی آنکھیں ایک املی کے لیے زاروں قطار رو رہی انا پر گاڑے ہنوز تھیلی پھیلائے وہ بزید تھی. وہ تھا لیکن اب نہیں ہے، ثنا نے بات بنائی. ابھی تو کہا تھا کہ اور ہے. مشکوک انداز میں آنکھیں سکیڑ کر دونوں ہاتھ کمر پر گئے. میں نے ایسا انا کو چپ کرانے کے لیے کہا تھا، لیکن ابا آ جائیں گے نا شام کو، میں آپ کے لیے رکھوں گی. وہ انا کے آنسو صاف کرتی تیز تیز بولی. سارا کا سارا میرے لیے رکھنا، اس ڈرپوک بلی کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اس کی بات پر ایمان لاتا دھوس بھرے انداز میں بولا. اور ڈرپوک بلی، یہ لو تم. میں آنی کا باورا بادل ہوں، کچھ بھی انفیئر نہیں کرتا میں. ہمیشہ کی طرح جیب سے اپنا آدھا کھایا بڑا سا چاکلیٹ نکال کر سوں سوں کر رہی انائنا کی ہتھیلی پر رکھتا وہ فخر سے گردن اکڑائے کیپ ٹھیک کرتا ہوا یہ جا وہ جا ہو گیا. مجھے نہیں چاہیے. تابش کے غائب ہوتے ہی اس نے چاکلیٹ دور اچھالا. انا! بری بات! زمین سے چاکلیٹ اٹھاتی ہوئی ثنا کا انداز تنبیہی تھا. آپی، یہ باورا بادل کیا ہوتا ہے؟ فراک کے دامن سے آنسو پھوچ کر پہل جھلاتی ہوئی ثنا کے ہاتھ سے چاکلیٹ لے کر وہ ایک نیا سوال داغ چکی تھی. مجھے نہیں معلوم. بڑی بیگم تابی کو اسی نام سے بلاتی ہیں. ثنا واپس اپنے سابقہ کام میں مشغول ہو گئی. بڑی بیگم کو اسے باورا بادل نہیں، بھوکا باگڑ بلا نام دینا چاہیے تھا. ہمیشہ میری میٹھی املی کھا کر یہ خراب چاکلیٹ دے جاتا ہے. تابی خرابی! بڑا بائٹ لے کر وہ منہ بسورتی ہوئی بڑبڑائی. وقت کا ازدحا دن، ہفتہ، ماہوں سال سے اپنی بھوک مٹاتا نہیں اتار چڑھاؤ سے گزرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا. حالات اب بھی وہی تھے، بس بچے اب بڑے ہو گئے تھے. اب اظہار ذوالنورین 9ویں جماعت کے طالب علم تھے، لیکن 2.5 سالہ گڑیا کے لیے ان کی لڑائی جوں کی توں تھی. وہ بھی ایسا ہی خوش رنگ کہہ کے شوق و شرارت سے بھرا وڑائچ مینشن میں بہار لے کر اترا تھا، جو شام تک وڑائچ مینشن کے مکینوں کے علاوہ بہت سی زندگیوں میں وحشت کی گھور اندھیری گھٹا کی طرح چھا کر گہر برساتا، اپنے ساتھ کئی زندگیوں کے چین و قرار سکون تباہ کر کے لے گیا تھا. حسب سابق دونوں یار یاقوت کے ساتھ باہر مصروف تھے اور اپنی الٹی کھوپڑی کی طرح سر پر الٹی کیپ لگائے تابش صاحب کچن سلیب پر پیر جھلاتے ہوئے اپنے اترنگی سوالوں سے شاہینہ بیگم کا دماغ کھا رہے تھے. بھائی اتنا سناٹا! میرا باورا بادل اتنا خاموش تو نہیں ہوتا کبھی. بچوں کے لیے بنایا گیا کیک اوون سے نکالتے ہوئے شاہینہ بیگم نے شرارتاً حیرت کا اظہار کیا. آنی جان، میں کچھ سوچ رہا ہوں. وہ اپنی شہادت کی انگلی سے اپنی کنپٹی بجاتا مصروف سا بولا. اللہ خیر! آنی کی جان، آپ کچھ سوچتے ہیں پھر کسی کے سوچنے کی گنجائش نہیں چھوڑتے. شاہینہ بیگم کیک ٹیبل پر رکھتی چھیڑنے کے انداز میں گویا ہوئی. آنی جان، آئی ایم سیریس. اس کی چھوٹی سی پیشانی پر بل پڑے. کوئی اسے سیریس ہی نہیں لیتا تھا. اچھا تو بتائیں آپ کیا سوچ رہے تھے؟ شاہینہ بیگم مصنوعی سنجیدہ تاثرات لیے اس کے قریب آئیں.
इन्हें अपना फूले फूले गालों वाला नटखट सा शरारती आंखों वाला भांजा बेहद अजीज था, जो हमा वक्त अपनी नित नई अतरंगी शरारतों से अपने माँ बाप को हल्कान और बाकी सबको परेशान कर बेहद मासूम हो जाता था। स्कूल से जो शिकायती कॉल्स होते थे वो अलग, और घर में जो तकरीब कारी मचाई जाती थी वो अलग। जुलेखा बेगम तो नाक तक तंग थी इससे, लेकिन शाहीना बेगम की इसमें जान थी। तो जब भी इनके पास आता इन्हें तमाम फिक्र गम से दूर ले जाकर बेतहाशा हंसाता था। इसीलिए उन्हें इन्होंने इस मनबौजी बच्चे का नाम बावरा बादल रख दिया था। मैं सोच रहा था, मैंने जो अपनी अभी स्केटिंग से शारिफ को गिराया है, अगर इसकी मम्मा लड़ने आई तो हम डिफेंड कैसे करेंगे? वो होंठ पर उंगली रखकर पुरसोच अंदाज में कहता शाहीना बेगम का सुकून गारत कर चुका था। क्या मतलब? आपने शारिफ को गिरा दिया? हाय अल्लाह, ये क्या किया आपने? शाहीना बेगम परेशानी से सर थाम गई। अभी तो शायद सलीमा बेगम अपनी माँ और शौहर के साथ बंद कमरे में कोई मीटिंग में मसरूफ थी, लेकिन इन्हें खबर होते ही इन्होंने पूरे लाजमी वड़ाइच मेंशन में पहुंचा ले आना था। आनी जान, मैंने गिराया नहीं, वो मेरी स्केटिंग देकर गला फाड़ फाड़ कर रो रहा था। बस मैंने भी बेल्ट से क्लिप निकाल कर स्केटिंग दे दी और वो गिर गया। जेब से क्लिप निकाल स्लैब पर रखता वो खुद को बड़ी जुमा करार दे चुका था, और कबल इसके शाहीना बेगम कुछ करती, आजाद खुशी से टिमटिमाते चेहरे के साथ हाथ में गन लिए किचन में दाखिल हुआ। आज ये क्या है तुम्हारे हाथ में? आज के बाद हाथ में मौजूद गन देख शाहीना बेगम का चेहरा फक पड़ा था। आनी जान, इट लुक्स लाइक रियल वन, बट आई एम श्योर इट्स टॉय गन। एम आई राइट आज भाई? उचक कर स्लैब से नीचे आते हुए ताबिद तजिए के साथ ताइद चाही, जबकि शाहीना बेगम को वो देखते ही असल गन मालूम हो रही थी, और आजाद की सुनहरी आंखों की चमक, चेहरे की खुशी और इश्तियाक भी इनके शक पर तस्दीक की मोहर सब्त कर रहा था। लेकिन वो फिर भी धड़कते दिल के हमरा ताबिश के क्यास राय पर ईमान लाना चाह रही थी। नहीं छोटे, ये असल गन है, मेरे लिए मेरे ताया जान लेकर आए हैं, ये चलती भी है। आजाद ने बड़ी सी मुस्कुराहट के साथ तरदीद करके, गोया खौफ और बेयकीनी से शाहीना बेगम की धड़कन को साकिन कर गया था। इनके हाथ में मौजूद ट्रे केक समेत धड़ाम से नीचे गिरा था। धचका इतना बड़ा था कि दुख से सुनहरी आंखें भर आई थीं। यही वजह थी जो वो नहीं चाहती थी आजाद जमाल वड़ाइच और इनकी फैमिली के साय से भी दूर रहे। मम्मा, आनी जान। धप की आवाज पर दोनों मुड़े। शाहीना बेगम के सफेद पड़ते चेहरे पर आंसुओं की बारिश देख दोनों तड़प के इनके करीब पहुंचे। मम्मा, आर यू ओके? नहीं नहीं, आज मेरे करीब मत आना। आजाद ने इनका हाथ थामना चाहा तो वो बेसाख्ता ही पीछे स्लैब से लगी। मम्मा? शाहीना बेगम के रिएक्शन पर वो शशदर रह गया था। मैंने तुम्हें उन लोगों के साय से बचाने के लिए कितने जतन नहीं किया आज, लेकिन हमेशा की तरह मेरी हर कोशिश रायगा गई। आज तुम खुशी खुशी गन ले आए हो, कल और कुछ। वो मुसलसल नफी में से हिलाती रुद्दी आवाज में बड़बड़ाई, जो आजाद तो समझ रहा था, लेकिन ताबिश टुकड़ टुकड़ चंद सेकंड पहले तक मुस्कुरा रही आने जान के सुनहरी आंखों में दुख को कर को हिचकोले खाता देख हैरान था। मम्मा प्लीज ऐसे रिएक्ट नहीं करें। ये तायाजान मेरे और रियाद के लिए सेम टू सेम बर्थडे गिफ्ट लाए हैं, और बता रहे थे जब पापा और वो मेरी एज के थे तब इनके पास भी अपनी ऑन गन हुआ करती थी। इट्स नॉट अ बिग डील, इनफैक्ट आई लव इट। तायाजान बता रहे थे ये हमारी शान है। इस जमाने में दाजान के पास भी शिकार के लिए बंदूक होती थी। वैसे भी मैं अभी से थोड़ा यूज करूंगा, मेरी एज होगी, लाइसेंस मिलेगा तब इसे अपने पास रखूंगा। वो गैर मुतवक्किर रद्द अमल पर ठीक ठाक बौखलाया था। तभी वजाहतें देता इन्हें मुतमिन करने की कोशिश करता जमाल वड़ाइच के अल्फाज दोहराने लगा, जो चंद मिनट पहले जमाल वड़ाइच ने इसे गन थमाते हुए अदा किए थे। चिट्टाह, आज के बाद ये चीज तुम्हारे हाथ में नजर आई आजाद वड़ाइच, तो तुम अपनी माँ का मरा मुंह देखोगे। एक जोरदार थप्पड़ की गूंज के साथ किचन की दिरो दीवार को हिलाती वो गन झपट कर किसी अछूत शय की तरह एक जानी पूरी कुव्वत से फेंकी। जख्मी शेरनी की तरह आज वो अपने सारे हिसाब किताब बेबाक करने के इरादे से बेखौफ आगे बढ़ी थी, क्योंकि अब पानी सर के ऊपर से गुजर गया था। जमाल वड़ाई शायद एक और जमाल वड़ाई तैयार करने के फिराक में थे, लेकिन शाहीना वड़ाइच ने तहिया कर लिया था, आज वो आर या पार करेंगी। जिंदगी में पहली बार शाहीना बेगम ने उस पर हाथ उठाया था। आजाद गाल पर हाथ रखे सदमा ज़दा सा खड़ा का खड़ा रह गया। खुद ताबिश भी हवन्नक सा खड़ा, कभी दरवाजे को तो कभी नीचे कुर्सी के पास खड़ी बंदूक को देख रहा था। बीबी, तुम्हारे शोहर को मैंने सीट और इतनी ढील क्या इसलिए दी थी कि पहले वो जायदाद से हाथ धोकर मेरे सीने पर 6 साल तक मूंग दलता रहे, और जब अंतक मेहनत के बाद सब हाथ है तो कभी साइन के लिए इसके पास तो कभी उसके पास हाथ फैलाए।
भाई फाइल सेंटर टेबल पर पटकती गैर गजब से भरे अंदाज में फनकारी। अम्मा वो कोशिश तो कर। क्या खाक कोशिश कर रहा है? दरुस अंदाज में बाट काट कर बाई ने एक काटदार नजर खामोश खड़े जमाल वड़ाइश पर डाली। एक हफ्ते से माल की डिलीवरी तुम्हारे निकम्मे शौहर की वजह से रुकी हुई है। पहले बाप, फिर भाई, अब भाई की बीवी। कल को वो छिटाक भर का छोकरा आ जाएगा और तुम दोनों मियाँ बीवी की कोशिशों की तान खींचते रहोगे और बाई बेवकूफ बनती रहेगी। अपने सबसे काम की सीट पर तुम्हारे नकारा शौहर को तो बाई ने बिठाया ही आरती उतार कर रात दिन भक्ति पूजा करने के लिए है ना? गैज़ो गज़ब से सुर्ख चेहरे के साथ आज बहुत दिनों बाद बाई की सफाकियत अरूज पर थी, जिससे जमाल वड़ाइच तो हमेशा ही खाइफ रहता था। बाई के इस रूप को देख तेज-तराज बेगम सलीमा की भी सीटी गुम हो चुकी थी, क्योंकि मुकाबिल बाई थी, जिसके नज़दीक सिर्फ पैसा बोलता था, जो अपने काम में आई रुकावट बड़ी बेरहमी से हमेशा के लिए उखाड़ फेंकती थी। और उस फार्म हाउस का क्या हुआ? मैंने कहा था ना शहर से दूर वो जगह शूटिंग के लिए ठीक है, फिर इसकी चाबी अब तक क्यों नहीं मिली मुझे? बाई, उस फार्म हाउस की चाबी शाहीना के पास होती है। वक्तन व फक्तन वो बच्चों को वहां लेकर जाती रहती है। मैं वो कैसे? जमाल थोड़ा चौंधे अंदाज में घ गया है, जो अब बाई की गरज ने बकिया अल्फाज कहीं हलक में ही दबाए। क्यों? कैसे? क्या? बाई के काम में इन सब सवालिया निशानों की जगह नहीं थी। मैंने कहा है वो फार्म हाउस चाहिए तो इसका एक ही मतलब निकलता है कि चाहिए। 2 दिन बाद अंग्रेजी मॉडल्स आ रही हैं, इन्हें ठहराने का इंतजाम वहीं करना है। इसी तरह ये तुम निकम्मे किस तरह ये तुम निकम्मे मियाँ बीवी का दर्द सर है। कमर में लटक रहे झूले से पान निकालकर जबड़ों में दबाती हुई अपना फैसला सुनाकर पुरसकून से जाकर सोफे पर करोफर से विराजमान हुई। पर तुम्हारे बुढ़े बाप की मौत का इंतजार और तुम्हारे चलाक भाई की मौत का इंतजाम मैंने इसलिए नहीं किया था कि तुम मुझे इनकार करो। जमाल वड़ाइच की बात दुरुस्तगी से काटती वो जहरीले नागन की तरह बल खाकर अपनी नशीद से खड़ी हुई। जमाल वड़ाइच समेत सलीमा बेगम और गन को उलट पुलट कर खुश हो रहा ज़ियाद भी अपनी जगह सांस रोक गया। वो फार्म हाउस बाई के काम के लिए मौजू है और बाई अपने काम की चीज़ किसी कीमत पर नहीं छोड़ती। वो चलती हुई अर्कालूद पेशानी के साथ सांस रोके खड़े दोनों मियाँ बीवी के करीब आई। इसके अलावा तुम क्या करोगे मुझे नहीं मालूम, लेकिन इस महीने के आखिर तक ये इसकी साइन उसका साइन का खेल खत्म होना चाहिए, वरना मेरे जब्त का मादा खत्म हुआ तो फिर तुम समेत तुम्हारे पूरे खानदान के पुर्जे निकालकर मैं किस किस मुल्क में भेजूंगी खुद तुम्हें खबर नहीं होगी। समझ गई? कौन है वहां? दरवाजे के उस पर आहट महसूस कर बाई के कान खड़े हुए। वो उन दोनों को वहीं छोड़ता माथे पर बल नमूदार के प्योर सिल्क साड़ी को मुट्ठी में दबोचती लंबे डग मारती हुई जानिब निकली लपकी। बाई के पीछे ही वो दोनों कमरे से भी बरामद हुई। लंबी लादारी से मुंह पर हाथ रखे बदहवासी से गिरते पड़ते भाग रही शाहीना बेगम को देख तीनों बुरी तरह बौखलाते हुए इनके ताक़ुब में लपके। बौखलाई सलीमा बेगम बामुश्किल दिमाग को हाजिर रखती फौरन हाथ में पल्लू लपेटकर झपटने के अंदाज में हैरान परेशान सूरत हाल समझने की कोशिश कर रहे ज़ियाद के हाथ से गन छीनकर अपने कब्जे में किया। आज तीनों को खूनी भेड़िए की तरह अपने पीछे देख शाहीना बेगम मुड़कर इन्हें खौफजदा नजरों से देखती पूरी कुव्वत से हलक के बल चीखी। इनकी दिल खराश चीख पर किचन से बदहवासा आजाद हाथ में गन लिए ही बरामद हुआ था। सुनहरी आंखों को लर्जा देने वाली अजीब सूरत हाल ने कब हवास हलब की और किस तरह ट्रिगर पर दबाव बढ़ा कुछ सोचने समझने की मोहलत ही नहीं मिली। सेकंड का खेल था। लंबी राहदारी की फिजा बैक वक्त 2 गोलियों की वहशतनाक आवाज से थराई, जिसमें शाहीना बेगम की दर्दनाक चीख भी शामिल थी। दूसरे ही पल शाहीना बेगम समेत आजाद की आंखों की पुतलियों पर भी बर्फ सी दबीज पट जमी। वो साकित पुतलियों में अपनी जिद्दी लाडले की आखिरी शबे समोए लड़खड़ा कर राहदारी के बीचों बीच फर्श पर गिरी और फर्श खून से रंगता चला गया, क्योंकि 2 में से एक गोली ऐन इनकी पेशानी पर पेवस्त हुई थी। फिर हर जानिब गहरा सन्नाटा छा गया। बाई, जमाल वड़ाइच, सलीमा बेगम राहदारी के एक हिस्से पर और दूसरे हिस्से पर बेजान उंगलियों में गन और पथराई आंखों में बेयकीनी लिए वो धड़ाम की आवाज से घुटनों के बल गिरा। आज के बाद ये चीज तुम्हारे हाथ में नजर आई आजाद वड़ाई तो तुम अपनी माँ का मरा मुंह देखोगे। आजाद की चारों जानी बस यही गूंज थी। इसने तो नीचे से गन जमाल वड़ाइच को माजरत के साथ लौटाने के लिए उठाया था, लेकिन इसे नहीं मालूम था वो गन अपने सर से माँ का मेहरबान आंचल छीनने के लिए उठा रहा है। हाल
ماضی کی ہولناکیاں یاد کر کے کچھ دیر پہلے نرس کی مدد سے لگائے گئے انجیکشن کے اثر سے پرسکون ہوئے جمال وڑائچ واپس سر کٹے کبوتر کی طرح تڑپنے لگے تھے۔ انہیں اس طرح تڑپتا دیکھ قریب ہی کھڑی نرس بری طرح خوفزدہ ہو کر باہر کی جانب لپکی تھی، جبکہ وہ تڑپتے ہوئے ضمیر کی تجویز کردہ ناقابل برداشت پچھتاوے کی آگ کی لپیٹوں میں ایڑیاں رگڑتے ہوئے بے جان لبوں پر پھڑپڑاتی موت کی دعا پر تلخی سے مسکرا کر واپس اپنا احتساب کرنے لگے۔ ماضی گولی چلنے کی آواز سن کر آن کی آن میں تمام ملازم اڑی رنگت کے ساتھ وہاں موجود تھے۔ سب کی بے یقین نظریں کبھی فرش پر خون میں لت پت شاہینہ بیگم پر تو کبھی کچن کی دہلیز پر شوق کی کیفیت میں کسی مجسمے کی طرح ساکت و جامد بس پتھرائی نظروں سے یکٹک ماں کو دیکھ رہے آزاد پر اٹھ رہی تھیں، جس کے ہاتھ میں گن اب تک موجود تھا۔ جہاں اس قدر غیر متوقع دل دہلا دینے والا منظر حاضرین کی عقل و اعضاء مفلوج کر گیا تھا، وہیں بائی کی شیطانی دماغ کی پیداوار موقع پرست فطرت پوری طرح بیدار ہوئی تھی۔ ایک تیر سے دو شکار ہو رہے تھے۔ بھر بائی کی مکار فطرت کیسے چوک جاتی؟ سب کو شوق میں جہاں کا تہاں جمع دیکھ بائی ششدر کھڑے ضیاء کو آنکھیں دکھا کر پولیس کو کال کرنے کے لیے بھیج چکی تھی۔ 15 منٹ بعد پولیس وین کی سائرن کی آواز نے سب کا سکتہ توڑا تھا۔ یہاں بھی بائی شفافیت کی انتہا کو چھوتی کمال مکاری سے صورتحال کو اپنے وفات کے سانچے میں ڈھال کر کچھ اس طرح پولیس اہلکاروں کے گوشے گزار کیا کہ ایک پل میں ماں کا لاڈلا ماں کا قاتل بن گیا۔ مگرمچھ کے آنسو بہا رہی سلیمہ بیگم اور بائی سمیت ملازمین کی ادھوری گواہی اور موقع واردات پر موجود دیگر شواہد غرض ہواؤں کا رخ ظلمت کے اندھیری نگری کی سمت تھا۔ دوسرا آزاد کوئی 6 سالہ نادان بچہ نہیں تھا، 15-16 سالہ عقل و شعور رکھنے والا ملزم تھا۔ اور پھر دیکھنے والوں کی آنکھوں نے قیامت کا منظر دیکھا۔ ایک طرف ایمبولینس میں آخری سانسیں گن رہی شاہینہ وڑائچ ہاسپٹل صف لحد باندھنے کے لیے روانہ ہوئی، تو دوسری طرف ساکت پتلوں کے ساتھ پولیس جیپ میں سب کا لاڈلا آج سے اپنے ماں کا قاتل آزاد وڑائچ بننے نکلا۔ معصوم سنہری آنکھوں میں زمانے کی فحشت اور ناسمجھی سموئے سہمی یاقوت کو خود سے لپٹائے ذوالنورین چیختا رہا، اس کے آز نے گولی نہیں چلائی، اس کا آز ماما کو نہیں مار سکتا، اس کا یار بے قصور ہے، لیکن اس کی کسی نے نہیں سنی تھی، اور جسے اس کی چیخوں پکار پر اصل کان نہیں دھرنا تھا وہ اس کی چیخوں کی جانب متوجہ ہو چکی تھی۔ وہ بلا شبہ سلیمہ بیگم تھیں، جو شوٹ کرنے سے پہلے اپنی عقابی نگاہوں سے کسی کو وائٹ شرٹ میں راہداری کے آخر سے مڑتے ہوئے ایک جھلک دیکھ چکی تھی۔ اتفاق ہمیشہ کی طرح ذوالنورین اور آز نے اس دن بھی سیم ٹو سیم وائٹ ٹی شرٹ زیبتن کیا تھا۔ مزید قسمت کی ستم ظریفی کے ذوالنورین برآمد بھی اسی جانب سے ہوا تھا۔ اسی وحشت کی گھٹن زدہ ماحول کو نگل رہی شام کی آنکھوں نے وہ منظر بھی دیکھا جو ہر دیکھنے والے کی آنکھ نم کر گئی۔ اسی سٹی ہاسپٹل سے پولیس اہلکار میڈیا کے ہجوم کو چیرتے ہوئے ماں کی لاش لے کر رخصت ہوئے، اور انہیں خبر کے دیوانہ لوگوں کو دھکم پیل کر نروس بریک ڈاؤن سے موت کے دہانے پر جا کھڑے بیٹے کو لے کر اندر داخل ہوئے۔ شاہینہ بیگم کی تدفین کو آج تیسرا دن تھا، اور آزاد ہنوز پولیس کی نگرانی میں ہاسپٹل میں اپنی خوشی سے زندگی کی جنگ ہار کر موت کا خواہشمند ابتر حالت میں پڑا تھا۔ معذرت بائی، میں اس معصوم کی زندگی برباد نہیں ہونے دوں گا۔ میں آپ کی اس سازش میں آپ کے ساتھ نہیں۔ ہم سب جانتے ہیں خوفزدہ آزاد کے ہاتھ سے بے شک بے دھیانی میں گولی چلی، لیکن شاہینہ اس گولی سے ہلاک نہیں ہوئی ہے۔ ان گزرے 9 برسوں میں پہلی بار جمال وڑائچ نے بے خوفی سے بائی کے مقابل تن کر کھڑا ہوا تھا۔ جمال میاں، بکھلائے دماغ پر زور ڈالو تو تمہیں شاید یاد آ جائے کہ گولی بائی کے ہاتھوں نہیں تمہاری بیوی کے ہاتھوں سے چلی ہے، اور بندوق پر تمہارے معصوم بیٹے کے انگلیوں کے نشان ہیں۔ شاطر بائی تیر کی تیزی سے کھڑی ہوتی محظوظ کن انداز میں بولی، میں نے تو اپنی بیٹی اور داماد کے ساتھ بھلائی کرنے کی کوشش کی۔ میں ان 3 دنوں میں اتنے پاپڑ بیلے ہیں، اگر تم سچائی کے دیوتا بن کر اپنے مظلوم بھتیجے کی بیل دینے سے مکرتے ہو، یا پھر تو ثبوت کے طور پر اصلی بندوق پولیس کے حوالے کر اپنے معصوم بیٹے کو پھنساؤ، یا پھر ثبوت کے ساتھ کڑوی سچائی بیان کر دو اپنی جلد باز بیوی کو۔ بھتیجے کی جگہ بیٹی کی قربانی دو گے تو شاید کم عمری کو نادانی کا نام دے کر چند سال بعد اس کی جان خلاصی بھی ہو جائے، لیکن اگر بیوی پھنسی تو اسے نادانی ہرگز نہیں سمجھا جائے گا، اور اس کے بعد سارے گھڑے مردے اکھڑیں گے۔ اور یاد رہے، اس سب میں بائی کہیں سے نہیں پھنسے گی، کیونکہ بائی اتنی بے وقوف نہیں جو منجھدار میں اپنی کشتی اتار کر شکار کرے۔ بائی کی خاصیت ساحل پر کھڑی ہو کر تماشا سے لطف اندوز ہوئے شکار کرنے کی ہے۔ وہ صاف دامن بچا گئی۔ ایک اور چیز واضح کر دوں، اس حماقت کی صورت میں کم از کم مجھ سے کسی قسم کی خیر کی توقع تو تم میاں بیوی رکھنا ہی مت، کیونکہ بائی ڈوبتے کو ہاتھ دے کر اپنے لیے مصیبتوں کے در کھولنے جیسی حماقت قطعی نہیں کرتی۔
شاطر و مکار دماغ کو فوراً حرکت میں لاتے ہوئے بائی نے لمحوں میں ایسے ایسے کارڈز کھیلے تھے کہ جمال وڑائچ برسوں بعد بیدار ہوئے ضمیر واپس ماتم کرتا دور تال میں جا سویا تھا۔ خیر، مجھے تم سے اس حماقت کی توقع تھی، اس لیے چشم دید گواہوں کو میں نے اپنا سلیمہ، زیاد اور قیوم کا نام لکھوایا ہے، کیونکہ باقی ملازمین کی زبان وفاداری کے نمک کا ذائقہ بھول نہیں پا رہا، کیونکہ ان بے وقوفوں کو لگتا ہے وفاداری ان کے خوش آئندہ کل کا ضامن ہے۔ وہ زہر خندہ سا مسکرائی۔ گولی بدلنے سے لے کر پوسٹ مارٹم رپورٹ کی ہیرا پھیری اور تفتیش سے لے کر مجرم کی تصدیق تک سب بائی کے ایک اشارے کا محتاج تھا۔ آگے کیا کرنا ہے تم سوچ لو بیٹا، بیوی یا کل اس ساری دایات پر اوپر کنڈلی مار کے بیٹھنے والا وہ بھتیجا۔ تابوت میں آخری کیل کی طرح بائی جمال وڑائچ کے اطراف کشمکش کی اونچی دیوار کھڑی کر مکاری سے مسکرائی۔ کسی نے سچ ہی کہا تھا، بائی کا ڈسا صرف سرکٹے کے بوتل کی طرح پھڑپڑا سکتا ہے، کیونکہ بائی کا زہر پانی تک مانگنے کے لائق نہیں چھوڑتا۔ یک بیک حملہ آور ہوئی کشمکش کے جال میں الجھ کر جمال وڑائچ بے دم سے ہو کر پیچھے صوفے پر ڈھہ گئے۔ آزاد پنچھی کی طرح خواہشوں کے بے لگام گھوڑوں پر سوار بشر سفر سراب کے منازل طے کرتا ہوا اس حقیقت کی جانب توجہ دینا ہی بھول جاتا ہے کہ خواہش اس دیمک کا نام ہے جو آپ کے اندر رہ کر آپ کو ہی ختم کر دیتا ہے۔ قبل حاصل کو مٹھی میں مقید کرنے کے فراق میں صحیح غلط کی حدود کو پھلانگتا ہوا واپسی کی راہ کو سختی سے مٹھی میں بھینچے وہ بند ریت سے مٹاتا ہوا نادان انسان رفتہ رفتہ اسی ریت میں دھنستا جاتا ہے، اسے احساس تک نہیں ہوتا، اور جب دم گھٹنے کا احساس جاگتا ہے تب سوائے بے بسی اور بے کسی کی انتہا کو چھوتے ہوئے تڑپنے سے سکنے کے کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ شاہینہ بیگم کی دل سوز موت کا سانحہ آزاد کے سرایہ الزام، جو مسلسل آزاد کی چپی اور ٹھوس ثبوت اور گواہ کی بروقت دستیابی سے الزام سے جرم اور آزاد کو ملزم سے مجرم بنا چکی تھی، تاہم اس کی ابتر حالت کو مد نظر رکھ کر بجائے عدالت میں پیش کرنے کے اسے علاج کے لیے بھیج دیا گیا۔ بہن کی موت، بھانجے پر آیا سگی ماں کے قتل کا الزام کے پہاڑ جیسے غم نے گویا زلیخا بیگم کی کمر توڑ دی تھی۔ اس پر تضاد، ہمیشہ بیمار رہنے والی ماں اور آزاد ذو النورین کی عادی معصوم سی یاقوت کی گرتی صحت نے زلیخا بیگم کو بالکل ہی ادھمرا کر دیا تھا۔ وہ حالات کے بے در پہ تھپڑوں سے کیا ہی سامنا کرتی، خود بھی جا کر ہاسپٹلائز ہو گئی تھیں۔ اس کڑی آزمائش کی گھڑی سے لڑتے لڑتے تھک کر نڈھال ہو چکے راحت صاحب کو ایک سچے غمگسار یار کی طرح ابراہیم صاحب نے سنبھالا تھا، لیکن آزمائش کا سلسلہ بھی جارش تھا۔ شاہینہ بیگم کی میت والے دن سے ذو النورین کی عدم موجودگی کو سب فراموش کیے جو حالات سے لڑنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے تھے۔ ٹھیک ایک ہفتے بعد جب صبح صادق کے وقت نیم جان ذو النورین کے لاغر وجود کو لا کر راحت ہاؤس کے گیٹ پر پھینکا گیا تو اب کے جان سے عزیز چھوٹے بھائی کی حالت دیکھ خود آہنی دیوار کی طرح حالات کا سامنا کر رہے راحت صاحب کے قدم بھی لڑکھڑا گئے۔ چونکہ ابراہیم صاحب کی زوجہ ایڈوکیٹ ناہید کا تعلق شعبہ وکالت سے تھا، سو انہیں وڑائچ خاندان کے فیملی اینڈ بزنس لائر ایڈوکیٹ مرتضیٰ کے ساتھ آزاد کی کیس میں الجھا کر خود ابراہیم صاحب راحت فیملی کو سنبھالنے میں جٹ گئے تھے۔ ذو النورین کو ابراہیم صاحب نے شہر کے بہترین ہاسپٹل میں فوری طور پر ایڈمٹ کروایا تھا، جہاں پورے 3 دن تک انتہائی نگہداشت وارڈ میں زندگی اور موت سے آنکھ مچولی کھیلنے کے بعد آخرکار وہ ہوش میں لوٹ آیا تھا، اور ہوش میں آتے ہی اس نے بری طرح چیخنا چلانا، اپنے آپ کو نوچنا کھسوٹنا شروع کر دیا تھا، جسے ڈاکٹرز نے پوری طرح ذہنی توازن کھو دینے کا نام دیا تھا، جن کی وجہ سے ڈاکٹرز کے مطابق شدید ذہنی دباؤ اور مینٹلی ٹارچر تھا۔ اس نئے انکشاف اور معصوم ذو النورین کی حالت نے حقیقتاً ابراہیم صاحب کے حواس سلب کر دیے تھے۔ چیدہ ذو النورین کی حالت سے راحت صاحب کو آگاہ کر کے ابراہیم صاحب نے ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق ذو النورین کو بہتر علاج کے لیے مینٹل اسائلم بھیج دیا تھا۔ قصور وقت کا تھا یا ستم گر قسمت نے سازش رچی تھی؟ جو بھی وجہ تھی، وقت کی اس نئی کروٹ نے، قسمت کی بے رحم ضرب نے کئی ننھی جانوں کی معصوم روح میں سینکڑوں چھید کر کے انہیں اندر سے لہو لہان کر دیا۔ بچپن کی باغ میں خوشبوئیں بکھیر رہے پھول بری طرح مسل دیے گئے۔ ان کا بچپن کسی جلی ہوئی بستی کی طرح ویران قبرستان ہو گیا تھا، ٹوٹی موتی کی مالا کی طرح پلک جھپکتے سب بکھر گیا تھا۔ معصوم بے ریا مسکراہٹیں خوف و وحشت کی سسکیوں میں، خوش رنگ کہکے ہولناک چیخوں میں بدل کر معصوموں کے خوش رنگ بچپن کے باپ کو دہشت کی سیاہی سے سیاہ کراس پر روگ حیات لکھ دیا گیا تھا۔ قیوم، یہ تم ہمیں کہاں لے کر آ گئے ہو؟ میں پوچھتی ہوں کس کا گھر ہے یہ، اور ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ بہاری وجود کے ساتھ نئی آبادی کے پرتعیش مکان کے آگے رکشے سے اتری کشمالہ 2 مالے کا مکان گاڑی کھنس کر قیوم کا روشن چہرہ دیکھ کر بھونچکا گئی تھی۔
اندر تو چلو. سوڑیوں باہر کے معمولی چمک دھمک دیکھ کر ہی بھی ہوش ہو گئی تو اندر کی تیاریاں تو میری رائیگاں چلی گئیں. گود میں اشتیاق سے بڑے سے گھر کو دیکھ رہی انا کو اٹھائے قیوم کشمالہ کو بازو کے حصار میں لیے کامیابی کی خوشی میں چور آگے بڑھا. ابا یہ گھر کتنا خوبصورت ہے، کس کا گھر ہے یہ؟ ماں کی انگلی تھام کر اندر داخل ہوئی ثنا اشتیاق سے بڑے کشادہ ہال میں نظریں گھماتی قیوم کی جانب مڑی. ہمارا ہے، میری دونوں پریوں کا ہے. اب حسرت کے سمندر میں چپو چلانے کے دن گئے. اب خواہشوں کو حسرت بننے سے پہلے حاصل کر جشن منانے کے دن نہ ہیں. انا کو نیچے اتار کر دونوں اپنے اندر بھیجتے ایک جذب کے عالم میں بولا. الجھن زدہ سی گھر کو اور قیوم کی حرکتوں کو دیکھ رہی کشمالہ کے کان کھڑے ہوئے. کیا مطلب ابا؟ میں سمجھی نہیں. ثنا نے نہ سمجھی سے اپنے باپ کو دیکھا جو شاید زندگی میں آج پہلی بار اس قدر خوش تھا کہ اس کے قدم زمین پر نہیں ٹک رہے تھے. میں بھی نہیں سمجھی قیوم، پہلے تم یہ پہیلی مجھے سمجھا دو تو بہتر ہوگا. کشمالہ کا لہجہ بے حد اسپاٹ تھا. تم دونوں جا کر گھر دیکھو، ادھر جھولا لگا ہے، اس پر بیٹھ کر آؤ، پھر میں سب بتاؤں گا. وہ کشمالہ کے بگڑے تیور دیکھ دونوں بچیوں کو منظر عام سے غائب کرتا کشمالہ کی طرف مڑا جو سادہ سی کاٹن کے سوٹ میں گھسی ہوئی چپل پہنے پرانی سی بے رنگ شال سے پیشانی سمیت اپنا آدھا بھرا بھرا وجود اچھی طرح ڈھانپے کمر پر ہاتھ جمائے گھر کے بجائے قیوم کو دیکھ رہی تھی. مجھے اس طرح دیکھنے کے بجائے جو پوچھا ہے وہ بتاؤ قیوم. کشمالہ کا لہجہ ہنوز بے تاثر تھا. تجھے اندازہ نہیں سونیوں، تجھ پر یہ سستے کپڑے، پرانی چادر، گھسی ہوئی ہوائی چپل اور اپنی رونق کھو چکی چوڑیاں کس قدر میری آنکھوں کو چبھ رہی ہیں. وہ کشمالہ کی کلائی تھام کر بھینجے انداز میں بولا. قیوم کی رانی کی تن پر تو زرق برق کے بھاری قیمتی جوڑے، ریشمی شال، پیروں میں قیمتی جوتے، ان کلائیوں میں سونے کی جگمگ کرتی چوڑیاں ریب دیں گی. وہ جانثار انداز میں کھویا کھویا سا گویا ہوا. قیوم جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھنا بند کرو اور بتاؤ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں. کشمالہ اپنا ہاتھ کھینچتی جھڑک گئی. یہ جاگتی آنکھوں کا خواب نہیں، تعبیر ہے. میں نے کہا تھا نا، غلامی کی زنجیر توڑ کر اپنے مقدر کا خود آگے بڑھ کر چھینوں گا. بس وہی سمجھ لے. وہ صرف شاعری سے ہلکا کہکا لگا کر پیچھے صوفے پر گرا. قیوم کیا کیا ہے تم نے؟ کشمالہ تیزی سے اس کے قریب آئی. کچھ خاص نہیں، بس اپنے دن بدلنے کے لیے تھوڑے ہاتھ پیر مارے ہیں. کشمالہ کو بضد دیکھ وہ ٹال مٹول سے کام لینے لگا. مطلب تم نے الٹے سیدھے طریقے سے ہاتھ مارا؟ کشمالہ قیوم کی چراتی نظروں سے اپنے شک پر یقین کی مہر ثبت کرتی اٹھ کھڑی ہوئی. چہرہ بالکل اسپاٹ ہو گیا. قیوم کہیں چھوٹے سانپ کی گواہی تو نے؟ آم کھاؤ، زیادہ گٹھلیاں گننے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے صحیح اندازے پر قیوم بھڑک کر کھڑا ہوا. تجھ سے مجھے یہ امید نہیں تھی قیوم. ہماری 7 نسلیں جس کا نمک کھاتی رہیں، تو نے اسی کی نسل کی تباہی میں اپنا حصہ ڈال دیا. وہ قیوم کو بجائے پشیماں ہونے کے الٹا چڑھائی کرتا دیکھ دکھ و کرب سے نفی میں سے ہلاتی قدم پیچھے لینے لگی. کشمالہ چپ ہو جا. وہ ضبط سے مٹھیاں بھینجتا طبی آواز میں گرجا. میں نے زندگی میں کبھی تجھ سے کچھ نہیں مانگا. جو سونے رب نے کھلایا، اس نے پہنایا، اس کی نعمت پر کلمہ شکر ادا کرتی رہی. آج تو میری صبر و شکر کا صلہ مجھے ایک معصوم کی آہوں کے بنیاد پر کھڑی ظلم و بربریت کی اینٹوں سے تعمیر بددیانتی کے محل میں کھڑا کر کے دے رہا ہے. چادر سے مسلسل آنسو پوچھ رہی کشمالہ کا دل دکھ سے پھٹ رہا تھا. اسے اس وقت غلاظت نجاست سے زیادہ قیوم سے کراہیت محسوس ہو رہی تھی. احمق عورت، قسمت سے جھولی میں گری نعمت پر شکر کیا جاتا ہے، سوال نہیں. شکر نہیں کرتی، اس 2 کمرے کے تنگ کوارٹر دن رات کی چاکری سے نکال کر تجھے اس شاندار گھر کی مالکن بنا دیا ہے. وہ کشمالہ کی نظروں میں اپنے لیے ستائش کے بجائے حقارت دیکھ اس کا بازو دبوچتا پھنکارا. تجھے کیا لگتا ہے یہ بہاری لفظ ایمانداری وفاداری انسان کی تقدیر بدل سکتے ہیں؟ نہیں. اگر بدل سکتے ہیں تو ہماری پچھلی 7 نسلیں وڑائچ خاندان کی جوتیاں نہ سیدھی کر رہی ہوتی. یہ نام نہاد ایمانداری وفا کچھ نہیں ہے. یہ بس ان امیروں کی چال ہے، اپنے غلام کو نسل اور دل نسل غلام بنائے رکھنے کی سازش کے سوا کچھ نہیں. غیر بھرے انداز میں جھٹکے سے کشمالہ کا بازو چھوڑتا وہ منہ پر ہاتھ پھیرتا پیچھے ہوا. کشمالہ نے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکی دبائی. اور ویسے بھی میں نے کچھ نہیں کیا. جو کیا ہے ان کے سگوں نے کیا ہے. میں نے تو بس مٹھی بھر اپنا حصہ ڈالا ہے. بڑے ہی ڈٹائی سے اپنے جرم کو حق کا نام دیتا کہ قیوم کشمالہ کو اس گھڑی اپنی تقدیر کا سیاہ ترین فیصلہ معلوم ہوا تھا. اسے اس گھر میں گھٹن سی ہونے لگی.
तभी वो एक फैसला लेती, चादर से आंसू पोंछ कर मुड़ी, लेकिन अकब से उभरी कयूम की आवाज ने गोया इस भरभरी मिट्टी की तरफ धंसा दिया। अगर आज तेरे कदमों ने इस दहलीज को पार कर दिया, फिर सारी जिंदगी तो तुझे बच्चों की शक्लों देखने के लिए तरसेगी। कयूम के सफाकाना अल्फाज कशमाला की रूह को जख्मी कर गए थे। औरत की वाहिद कमजोरी इसकी औलाद को कम ज़र्फ मर्द किस तरह अपने मफाद के लिए बर वक्त इस्तेमाल करते हैं। आज कशमाला हकीकतन इस कॉल का मतलब और ममता के हाथों मजबूर औरत की बेबसी का माने मफहूम से रोशनास हुई थी। वक्त की मुट्ठी से सिरकता रेत जीत की जश्न में चूर बाई के लिए लम्हा फिक्रिया साबित हुआ था। बाई जो अपनी बिछाई बसात की हर चाल पर कामयाबी हासिल करती मसरूर मगरूर बेफिक्र हो गई थी। इस वक्त बाई समेत जमाल वड़ाई सलीमा बेगम के हकीकतन 14 तबक रोशन हुए, जब एडवोकेट मुर्तज़ा सरकारी मोहर लगी सुल्तान वड़ाइश की आखिरी वसीयत से आगाह करने, दूसरे लफ्जों में जमाल वड़ाइश को वड़ाइश खानदान की प्रॉपर्टीज हत्ता के वड़ाइश मंसब से भी दस्तबरदार होने का पैगाम लिए हुए हाजिर हुए थे। मरहूम सुल्तान वड़ाइच साहब की वसीयत के मुताबिक आज़ाद वड़ाइच के 21 साल के होने तक मिस्टर कमाल वड़ाइच एंड मिसिस कमाल वड़ाइच बहैसियत केयर टेकर बिजनेस एंड ज़मीनात के मालिक मामला देखने के लिए तयन किए गए हैं। अगर असल वारिस यानी आज़ाद साहब के बालिग होने से पहले इन दोनों को कुछ होता है तो इस सारी प्रॉपर्टी को संभालने की जिम्मेदारी मेरी यानी कि इनके फैमिली एंड बिजनेस लॉयर एडवोकेट मुर्तज़ा की होगी। ऐसे कैसी होगी? वकील साहब की बात अभी दरमियान में ही थी कि सलीमा बेगम भूखी शेरनी की तरह कुर्राती खड़ी हुई। बैठ जाए मिसेस जमाल, वसीयत में एक ट्विस्ट है। एडवोकेट मुर्तज़ा के हमरा आई एडवोकेट नाहिद मुस्कुराहट दबाते तहामुल से बोली। वो क्या? पूरी बाजी उलट जाने पर बल खाती बाई ने दबी आवाज़ में ज़ब्त से इस दौरान पहली बार लबकुशाई की। वो ये कि इस दौरान अगर आज़ाद साहब यानी इस जायदाद के होने वाले असल मालिक किसी भी किस्म की गैर कानूनी सरगर्मियों में या फिर जुर्म में मुलविस होते हैं तो एडवोकेट नाहिद ने लहजे भर को रुककर तीनों की हवाइयाँ उड़ी शक्लों पर नजर डाली। तो तीनों की फंसी फंसी आवाज़ व मुश्किल हलक से बरामद हुई। तो सारी प्रॉपर्टी इनके मुजरिम साबित होते ही चैरिटी फंड में चली जाएगी। मतलब कि फिर वड़ाइश प्रॉपर्टी का कोई वारिस नहीं बचेगा। फाइल बंद करते हुए वो कंधे अचका की। ऐसे कैसे नहीं बचेगा? वड़ाइश खानदान का बड़ा बेटा है, इसके 2 पोते ये जिंदा मौजूद हैं यहाँ। सलीमा बेगम जैसे पागल हो रही थी। आप दुरुस्त हैं, लेकिन जमाल वड़ाइश को बरसों पहले ही आग कर दिया गया था। मुर्तज़ा साहब ने हकीकत का आईना मुकाबिल रखकर इनके तमाम तेज तरारी हिरन की। कोई दूसरी सूरत वकील? भाई तनी नकूश के साथ सीधी होकर बैठी। वो इतनी आसानी से इतनी तगोदो के बाद हाथ आई करोड़ों की ब्लैक मनी को वाइट करने वाली मशीन हाथ से नहीं जाने दे सकती थी। फिर वड़ाइश प्रॉपर्टी से इसे ढेरों फायदा पहुंचने वाला था। एक ही सूरत है कि आज़ाद पर लगा हर इल्ज़ाम खारिज हो जाए। मुर्तज़ा साहब इत्मीनान से बोले। ये कैसे मुमकिन है? जमाल वड़ाइश ने बाई पर नज़र डालकर इन दोनों को देखा। यही तो हम आप लोगों को बताने आए हैं। आज़ाद साहब की हालत में इन गुजरे 3 महीनों में काफ़ी बेहतरी आई है। जल्द वो सेहतयाब हो जाएंगे और फिर इन्हें तमाम सबूत और गवाह की मौजूदगी में सज़ा सुनाई जाएगी और फिर वसीयत के मुताबिक इन प्रॉपर्टीज़ को खाली करना होगा। हम यहाँ आपको दूसरे लफ्ज़ों में नोटिस देने आए हैं। एडवोकेट नाहिद ने रसानियत से सबकी उलझन सुलझाई। लेकिन आज़ाद से नादानी में जुर्म सरजद हुआ है। जमाल वड़ाई तजब्जुब का शिकार हुए। बेशक इसके लिए अदालत इनके साथ हद्दुल मकदूर रियायत बरतेगी, लेकिन इसका फ़ायदा कोई नहीं होगा क्योंकि इधर इन्हें सज़ा मिली और इधर ये सारी प्रॉपर्टी चैरिटी की हो जाएगी। एडवोकेट नाहिद और एडवोकेट मुर्तज़ा नज़रों का तबादला करते हुए मुतमिन से उठ खड़े हुए थे। अल्लाह बेशक जालिम की रस्सी दराज छोड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो रब्बे कायनात अपने मासूम बंदों को पूरी तरह जालिम के रहमो करम पर छोड़ देता है। जिस बाई ने मासूम आज़ाद को इस ज़िंदान में फंसाया था, वही बाई इसकी निजात दाहिंदा बनी थी। किस मुश्किल से बाई ने मासूम आज़ाद को मुजरिम और मुजरिम आज़ाद को बेगुनाह साबित करने के लिए अपनी जहरीली चाल का तोड़ निकाला, ये वो या इसका शातिर दिमाग ही जानता है। वो रब्बे कायनात है, मौजज़ा इसकी शान है, जिसने मूसा अलैहिस्सलाम की तलाश में मासूमों की लाशों की ढेर लगा रहे फ़िरौन के महल में मूसा अलैहिस्सलाम को परवान चढ़ाया, जिसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत को रोकने की अपनी हमकाना कोशिश में सैकड़ों मासूम जानों को बेरहमी से कत्ल कर रहे नमरूद के ख़ास वज़ीर के घर में इब्राहीम को पैदा कर नमरूद की नाक की शकल पर पर्दा डाल दिया। मेरा वो मेहरबान रब मेरे बेगुनाह आज को क्यों कर जालिमों की साजिश से बाइज़्ज़त बरी ना करता।
आज़ाद की रिहाई की खबर सुनते ही जुलेखा बेगम सजदे में गिर गई थी। दूसरी तरफ जुल्लूरैन जो 1.5 महीने मेंटल असाइलम में गुजारने के बाद हनूस मशहूर साइकेट्रिस्ट के पास ज़ेरे इलाज रफ्ता रफ्ता ज़िंदगी की तरफ लौट रहा था। इब्राहिम साहब ने इसकी मुकम्मल जिम्मेदारी अपने सर ले रखी थी। तभी वो वाहिद इंसान थे जो जुल्लूरैन की इस हालत की वजह और इस पर गुजरी क़यामत से वाकिफ़ थे। लेकिन राहत साहब जो पहले ही हार्ट पेशेंट बन चुके थे, इन्हें बताना इन्होंने ज़रूरी नहीं समझा। आज़ाद की वापसी की खबर जब इस तक पहुंची तो वो महीनों बाद अपने यार से मिलने जैसे मचल गया था। चौंका डॉक्टर ने इसे किसी भी किस्म के मामूली से मामूली स्ट्रेस से दूर रखने की सख्ती से हिदायत की थी, सो इब्राहिम साहब ने हर मुमकिन कोशिश की कि वो अभी घर से दूर ही रहे। लेकिन जुल्लूरैन की जिद के आगे इन्हें हार माननी पड़ी। वड़ाइच पेंशन के कुवी गेट पर कार रुकने की ही देर थी कि जुल्लूरैन बरक की सी तेजी से डोर खोलकर बाहर निकला था। आराम से भई, आपको मिलाने ही लेकर आए हैं। इसकी फुर्ती देख इब्राहिम साहब भी तेजी से बरामद होते हल्का कहका लगाकर बोले। आज पूरे 4 माह बाद बेतासुर आंखों से एक ही मंजिल पर नजर टिकाए, घुटनों पर एक ही जगह जमकर बेमकसद बैठे रहने वाले जुल्लूरैन की आंखों में बिछड़े यार से मिलने की खुशी और तड़प और जिस्म में एक नई रूह की रवानी देख इब्राहिम साहब की खुशी से आंखें नम हो गई थीं। भाई, आप यहीं रुके, मैं अंदर जाकर आज को सरप्राइज लेकर आता हूँ, बल्कि इसे साथ लेकर आता हूँ। आप बस मेरा यहीं इंतजार करें, हार्डली 5 मिनट्स। वो इनकी सुनी अनसुनी करता खुशी से लड़खड़ाते जुबान के हमरा उल्टा नहीं इन्हें ही हिदायत सौंपकर किसी बेताब पंछी की तरह गिरता पड़ता अंदर भागा। इब्राहिम साहब, आपको जुल्लूरैन को यहाँ नहीं लाना चाहिए था। माअन दूसरी सरकारी गाड़ी से बरामद हुए एडवोकेट मुर्तज़ा की अजीब बात पर इब्राहिम साहब नाफहम अंदाज में जाने मुड़े। एडवोकेट नाहिद भी इनके हमरा थी। मैं समझा नहीं, मतलब क्यों? जैसे हालात थे, जिस तरह हालात काबू में आए हैं और जितना हालात की संगीनी को हमें एज अ फैमिली एडवाइज़र आज़ाद के इल्म में लाना था, इसके बाद इतनी जल्दी सब नॉर्मल होने की तवक्को करना एक नॉर्मल थॉट है इब्राहिम। चलो देखते हैं क्या होता है इसका नतीजा। एडवोकेट नाहिद संजीदगी से गोलमोल सा जवाब देकर फाइल संभालती आगे बढ़ी। आज वड़ाइच मेंशन में कदम रखते ही जुल्लूरैन की बेताब नज़र सीधा वाइट कड़कड़ाते से शलवार कमीज में सीढ़ियां उतरे और आज़ाद पर पड़ी। वो पूरी शिद्दत से चीख कर इसे अपनी जानिब मुतवज्जह करता लम्हों में जाकर किसी मेले में बिछड़े बच्चे की तरह इसे लिपटा था। आज यू हैव नो आइडिया मैंने तुम्हें कितना मिस किया है और कितना एक्साइटेड था मैं तुमसे मिलने के लिए। आई रियली मिस यू यार। आई मिस यू अ लॉट बडी। इसकी पश्त पर सख्ती से दोनों बाजू बांधे अपने जज्बात की अक्कासी करते हुए शिद्दत जज्बात से मगलूब होकर इसकी आवाज़ रुंध गई थी। स्ट्रेंज, जेल पलट क्रिमिनल से मिलने की इतनी एक्साइटमेंट। आज अजनबी सर्द आवाज़ पर इसके पश्त पर बंधे जुल्लूरैन के हाथों की गिरफ्त खुद ब खुद बेजान हुई। वो आंखों में ढेरों बेयकीनी लिए से अलग होकर इसका सुर्ख स्पॉट चेहरा और सुर्ख माइल बेतासुर आंखें देखने लगा। ऐसे क्या देख रहे हो जैसे मैंने बहुत ही अनएक्सपेक्टेड बात कर दी हो या नॉनसेंस टॉपिक छेड़ दिया हो। वो जुल्लूरैन की आंखों की भी यकीनी पर इस्तेज़ाइया बोला। आज ये किस टोन में बात कर रहा है तू? यकसर अजनबी साद को मुकाबिल देख जुल्लूरैन की सारी खुशी झाग की तरह बैठ गई थी। साद इस गैर मुतवक्के तौर पर बदले रवैये को बर्दाश्त न करते हुए आवाज़ और जिस्म में बाज़ाब्ता महसूस की जाने वाली लर्जिश पैदा हुई थी। प्लीज़ जुल्लूरैन राहत, ऐसा फेस रिएक्शन मत दो, इट्स रियली इरिटेटिंग। वो बेजारियत से कहते इसे परे हटाकर आगे बढ़ा। आज यार क्या हो गया है? हम इतने महीने बाद मिले हैं और तू है कि जुल्लूरैन फिलफौर इसका बाजू थामकर इसे वापस अपने मुकाबिल लाया। जस्ट स्टॉप दिस ड्रामा जुल्लूरैन। वो बुरी तरह हाथ झटक कर यूं चीखा कि जुल्लूरैन समेत वड़ाइच पेंशन की दरो दीवार दहल उठा। अंदर दाखिल हो रहे इब्राहिम साहब, एडवोकेट मुर्तज़ा और नाहिद के भी कदम सदर दरवाजे पर ही थम गए। दूसरी जानिब बुलंद आवाज़ पर कमरे से बरामद हुए जमाल वड़ाइच, सलीमा बेगम सब वहीं थमकर इस बसारत को झुटला देने वाले मंजर का फटी आंखों से नजारा कर रहे थे। कौन यार? कैसा यार? किस यारी दोस्ती की बात कर रहे हो तुम जुल्लूरैन राहत? 4 महीने तक सड़ता रहा जेल में, पल पल तल तल कर के मरता रहा वहाँ। तब तक तुम्हें कोई यार या यारी याद नहीं आई और अब जब मैं लौटा हूँ तो जुल्लूरैन साहब की याददाश्त वापस आ गई है। इन्हें याद आ गया है कि एक लड़का आज़ाद वड़ाइच उर्फ आज इनका जिगरी यार हुआ करता था। वाओ ब्रो, आई मस्ट अप्रिशिएट योर IQ। अपने लफ्ज़ों के जहर में बुझे तीर अपने यार के सीने में पैवस करता वो फिजा में हाथ बुलंद करके तमस्कर उड़ाने के अंदाज में ताली बजाता हुआ बोला।
وہاں موجود نفوس سمیت ماحول پر گویا سکتہ طاری کر چکا تھا۔ ذوالنورین کئی ساتھ ڈبڈبائی آنکھوں میں بے یقینی لیے اسے دیکھے گیا، جس کا چہرہ اور آنکھیں دونوں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں اور زبان سے بھی آگ کے گولے ہی نکل رہے تھے۔ آج تم تم نہیں جانتے میں اوہ جسٹ شٹ اپ ذوالنورین، مجھے کوئی ایکسکیوز نہیں سننا، نہیں جاننا۔ ذوالنورین کی آخری بدگمان یار کو منانے کی کوشش وہ فضا میں ہاتھ بلند کر کے ناکام کر گیا تھا۔ اتنے مہینے گھٹ گھٹ کر مرتے ہوئے جو جاننا اور سننا تھا میں سن چکا ہوں، اینڈ آئی ریئلی ڈونٹ کیئر دنیا مجھے قاتل کے نام سے جانتی ہے یا انوسینٹ کے۔ آئی ایم کمپلیٹلی آف ود دس بلشٹ ریمارکس۔ تنفر سے سر جھٹک کر خود کو مضبوط ظاہر کر رہے آزاد کی آنکھوں نے اس کا بالکل ساتھ نہیں دیا تھا۔ آس پلیز ناؤ اٹس ٹو مچ، اب ایکٹنگ سکلز کھانا بند کر یار اور چل گھر چلتے ہیں، گڑیا بھابھی سب منتظر ہوں گے ہمارے۔ ذوالنورین الٹے ہاتھ سے آنسو صاف کرتا ہے، اس کا ہاتھ تھام کر اس کے تلخ تیر کی طرح پیوست لفظوں کو بھلایا ابھی ماننے کو تیار نہیں تھا کہ اس کا یار بدل گیا ہے۔ اس کے آس کو حالات کی ضرب نے تفریق کر دیا ہے۔ ان کی یاری زمانے کی تلخیوں میں تقسیم ہو کر بکھر گئی ہے، اب جمع کچھ ہے تو وہ بس سنہرے پلوں کی مہکتی یادیں ہیں۔ میرا اب راحت ہاؤس سے کوئی واسطہ نہیں ہے، اس نے ضبط سے بھینچے لہجے میں کہتے ہوئے اپنا ہاتھ آزاد کرایا۔ وہاں رہنے والے لوگ میرے لیے اب ایگزسٹ ہی نہیں کرتے۔ اینڈ وہ لہجے بھر کو زور سے آنکھیں میچ کر کھولنے کے لیے رکا۔ اینڈ گڑیا بھی تمہیں ہی مبارک ہو، اب سے گڑیا سے بھی میں دستبردار ہوتا ہوں، ویسے بھی مما نے اسے تمہارے ہی نام رکھا ہے۔ حلق میں اٹکے نمکین گولے کو نگل کر بمشکل سے پاک لفظوں کا ساتھ دینے سے انکاری لڑکھڑاتی زبان کو سنبھال کر وہ لفظ ادا کرتا رخ موڑ گیا۔ کیا کہا تم نے؟ ذوالنورین کے سر پر بے یقینی کے ساتوں پہاڑ آن کی آن میں گرے۔ گڑیا کے لیے جان دینے والا آزاد خود اپنی مرضی سے گڑیا سے دستبردار ہو رہا تھا۔ ذوالنورین کی سماعت بھلا کیسے یقین کرتی؟ گڑیا تمہاری ہے آس، اس نے بمشکل لفظوں پر زور دیا۔ نہیں، گڑیا تمہاری ہے ذوالنورین، اس کے آگے وڑائچ نہیں ذوالنورین راحت کا سرنیم لگتا ہے۔ وہ چبا کر بولا۔ وہ تمہاری بہن ہے، ہارے انداز میں آخری کوشش کی۔ نہیں، میری کوئی بہن نہیں۔ وصیت نہیں سنی تم نے؟ اس میں وڑائچ خاندان کا ایک ہی وارث ہے اور وہ ہے آزاد وڑائچ، یعنی میں۔ یاقوت وڑائچ جیسا کوئی نام کہیں درج نہیں، اس لیے زبردستی اس نام کو یہاں گھسا کر یہ نہ ثابت کرو کہ تم کسی لالچ۔ آزاد کے زہر میں بجھے تیر سے الفاظ تابوت میں آخری کیل ثابت ہوئے تھے اور حسب توقع ذوالنورین بلبلا اٹھا تھا۔ بند کرو اپنی گھٹیا بکواس آزاد وڑائچ، گھن آ رہی ہے مجھے اس وقت تم سے۔ اس کی بات کاٹ کر پوری قوت سے وہ دھاڑا تھا۔ بھاڑ میں گئے تم، بھاڑ میں گئی تمہاری گڑیا اور تمہارا خاندان۔ نفرت ہے مجھے تم سے اور تم سے جڑی ہر چیز سے آزاد وڑائچ، نفرت۔ سنا تم نے؟ آج کے بعد تمہاری شکل تو کیا تم سے جڑی چھوٹی سی چھوٹی یاد تک کو ذہن سے نوچ پھینکوں گا، وعدہ ہے ذوالنورین راحت کا۔ وہ الٹے آستین سے مسلسل آنسو پوچھتا حلق کے بل چیختا ہوا وہاں سے بھاگا تھا۔ آئی ہیٹ یو آزاد وڑائچ۔ پھوٹ پھوٹ کر رونے کے لیے درد سے پھٹ رہے دل کی خواہش کو لب بھیج کر دباتا وہ بڑبڑایا۔ کافی دیر تک ذوالنورین کی لمحہ بہ لمحہ دور ہو رہی نفرت کا رندے لہجے میں اظہار اس کی سماعت میں پگھلے شیشے کی مانند چھید کر رہا تھا۔ پھر ہر سو سناٹا چھا گیا اور اس کے اندر کا شور بڑھتا گیا۔ اس کی گھٹن حد سے سوا ہوئی۔ کبھی موقع ملا تو زندگی سے ضرور شکایت کریں گے، کیوں چھوڑ جاتے ہیں وہ لوگ جن کو ہم ٹوٹ کر چاہتے ہیں۔ آپ نے اچھا نہیں کیا اپنے ساتھ۔ ایئرپورٹ کے باہر گاڑی رکتے ہی ایڈوکیٹ مرتضیٰ تعصب سے اس کا شدت ضبط سے سرخ چہرہ دیکھ کر کہے بغیر نہ رہ سکے۔ ہاں، میں نے بہت برا کیا اپنے زونی کے ساتھ، بہت برا، لیکن میں کیا کرتا؟ اسے خود سے نفرت کرنے پر مجبور نہ کرتا تو خود کو نفرت کے قابل بھی نہ پاتا۔ یہ سب میرا ہی تو کیا دھرا ہے۔ وہ قرب سے آنکھیں میچ کر بڑبڑایا۔ آپ خاموشی سے بھی یہاں سے جا سکتے تھے، اپنے لیے اتنی مشکلیں کھڑی کرنے کی ضرورت نہیں تھی، ویسے ہی آپ نے اتنی سی عمر میں بہت کچھ فیس کر لیا ہے۔ وہ اسے کندھے پر دباؤ ڈالتے ہوئے ہمدردانہ انداز میں بولے۔ اور میرے جانے کے بعد کیا انکل؟ اس نے سرخ چہرہ ان کی طرف موڑا۔ جو لوگ بقول آپ کے مجھے اپنی سگے ماں کے قتل کے الزام میں پہلے پھنسا کر پھر اپنے مفاد کے لیے باعزت بری کروا سکتے ہیں، کیا وہ صفاق لوگ کل اپنے فائدے کے لیے، کل میری معصوم بہن، میرے بے گناہ دوست اور میری آنے کی فیملی کو میرے اگینسٹ یوز نہیں کر سکتے؟
اتنے سے لڑکے کی دور اندیشی پر ایک پل کے لیے مرتضیٰ صاحب لاجواب ہوئے۔ مما بہت پہلے سے چاہتی تھی کہ میں یہاں سے چلاتا ہوں، لیکن میں نے اپنی ضد میں ان کی ایک نہیں سنی۔ یہ سب میری اس نافرمانی کی سزا۔ اب تب تک میں اس سرزمین پر قدم نہیں رکھوں گا جب تک مما، پاپا اور ہم سب کے بچپن کے قاتلوں کی انجام کی گھڑی نہ آ جائے۔ سب سے ناطا توڑ کر جا رہا ہوں تاکہ لوگ مجھے برے نام سے یاد کرنے سے گریز کے لیے دانستہ بھلا کر میری وجہ سے ہوئی اپنی اجیرن زندگی کو نارمل طریقے سے جئیں۔ لہو لہو دل سے جگر کو چھلنی کرتے الفاظ ادا کرتے ہوئے اس کی زخمی نم نظریں خالی ہتھیلی پر تھیں، جس میں ٹپ ٹپ آنسو نہیں بلکہ اس کے زخمی دل سے رس رہے خون کی بوندیں جمع ہو رہی تھیں۔ کاش میں نے مما کی بات مان لی ہوتی، کاش۔ ڈھیروں کاش کو فگارے لبوں پر آ کر اس کے دل پر آنے کی طرح گڑ رہے تھے۔ I hate myself۔ نہ جانے کیسے کب سے رکے آنسو بے اختیار ہو کر رخساروں پر نکل آئے۔ اس کا شدت سے دل کیا وہ یوں پوری قوت سے صرف کر شدت سے چیخے، اس کا دل بھاری دل اپنا ہر بوجھ جھٹک دے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکا۔ ضبط لازم کی کڑی پابندی اس پر عائد تھی۔ وہ ضدی اپنی من مانی اور کرنے اور کروانے والا لڑکا تھا، اور آج اس کی بے بسی کا یہ عالم تھا کہ وہ اپنی خواہش سے رو بھی نہیں سکتا تھا۔ اتنی سی عمر میں دکھوں کے پہاڑ سے نبر آزما لڑکے کو دیکھتے ہوئے ایڈوکیٹ مرتضیٰ نے بے ساختہ اسے اپنے ساتھ لگایا۔ سزا آپ نے اپنے لیے بہت بڑی اور کٹھن چنی ہے بریو بوائے، لیکن شاید وقت کی یہی ڈیمانڈ ہے۔ آپ فکر مت کرنا اور دل لگا کر پڑھائی کرنا۔ میری کوشش ہوگی آپ سے ہر مہینے ملنے آتا رہوں۔ وہ اسے خود سے الگ کر نمناک لہجے میں بولے، انکل اگین آئی انسسٹ، پلیز مجھے بتائیں ان سب کے پیچھے کون ہے۔ وہ ایک بار پھر ان کا ہاتھ تھام کر ملتجی ہوا۔ بریو بوائے، آئی اپریشیٹ یور بریوری، بٹ اس سچ سے بھی کیا پردہ اٹھانا ہے، ثابت کرنے کے لیے فی الحال ہمارے پاس ثبوت کا ایک سکہ بھی نہیں۔ انہوں نے ہولے سے اپنا ہاتھ آزاد کر کے اسے ایک بار پھر ٹال دیا۔ انکل، بچے، آپ کو آپ ہی کے مجرموں کے ہاتھوں ہر الزام سے باعزت بری کر جو اس وقت ہم یہاں کھڑے ہیں، یہی ہماری سب سے بڑی جیت اور ان کی مات ہے۔ مزید کچھ جاننے کے تجسس میں خود کو ہلکان مت کریں، اور وہاں جا کر محنت سے پڑھ لکھ کر اپنا آپ منوائیں۔ پھر انشاءاللہ وہ دن بھی آئے گا جب آپ کے مجرم اپنے جرم کی غلاظت میں لتھڑے آپ کے مقابل رحم کی بھیک مانگیں گے۔ وہ اس کے کندھے پر دباؤ ڈال کر مضبوط اور پر یقین انداز میں بولے، مطلب آپ مجھے کچھ نہیں بتائیں گے؟ وہ مایوس ہوا۔ نہیں، کیونکہ ابھی آپ کے لیے سچ سے دور رہ کر مضبوط اور مستحکم ہونا ضروری ہے۔ وہ دو ٹوک ہوئے، آزاد لب بھینچ گیا۔ بچے، دنیا اور قانون کی نظر میں ثبوت کے بغیر سچ ویسا ہی ہے جیسے روح کے بغیر جسم۔ حرکت نہیں، مطلب حقیقت کا کوئی وجود نہیں۔ وہ اسے اضطرابی کیفیت میں لب کچلتا دیکھ کر سردگی سے بولے، میں نے اور مسز ابراہیم نے جو وصیت میں رد و بدل کر کے ان کرمنل مائنڈڈ لوگوں کی مائنڈ سے کھیلا ہے، آئی ایم ڈیم شور آپ کے خون کے پیاسے آپ گینے کی طرح حفاظت کریں گے۔ اب باقی اپنے لیے بن باز کی سزا چن کر آپ نے اپنے اپنوں کے لیے جو حفاظتی دیوار کھڑی کی ہے، وہ آپ کے اپنوں کو ظالموں کے شر سے محفوظ رکھے گی۔ سو آپ بے فکر ہو جائیں اور اس قابل بنیں کہ کل آپ کی تابناکی کے آگے وہ گھٹنے ٹیکیں جنہوں نے آپ کے بچپن کی تصویر کو ایک بدصورت خواب میں بدل دیا۔ انہوں نے اسے خود میں بھیجتے اس کے بلند حوصلوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ انشاءاللہ اب میں کسی کی نظر میں بھی نہیں آؤں گا، لیکن میری نظر ہر کسی پر ہوگی۔ وہ مضبوط انداز میں کہتا ان سے الگ ہوا۔ میں واپس آؤں گا انکل، پھر سب کو منا لوں گا میں۔ وہ زور سے دکھ رہی سرخی مائل سنہری آنکھوں کو میچ کر کھولتا اس میں ہزاروں رنگ و منظر سموئے بنا ایک الوداعی نظر اس زمین سے وابستہ ارض و سما پر ڈالے مضبوط اور قدموں مصمم ارادہ لیا آگے بڑھ گیا۔ انشاءاللہ۔ ایڈوکیٹ مرتضیٰ اس کی پشت پر نظر ٹکائے بڑبڑائے، انسان عمر سے نہیں حالات کے ضرب سے بڑا ہوتا ہے۔ کل تک چھوٹی چھوٹی بات پر ضد کرنے والا لڑکا آج حالات کی زنجیروں میں جکڑا بے پس اپنی منتخب کردہ بن باز کی سزا کاٹنے تنہا یادوں کے ریلوں سنگ نکلا تھا۔ اس کی عمر کے حساب سے ایڈوکیٹ ناہید کے مشورے پر مرتضیٰ صاحب نے آزاد کو چیدہ معلومات فراہم کی تھیں، جس کے بعد اول تو وہ سب کچھ جاننے کی ضد لگا بیٹھا، اور جب مرتضیٰ نے صاف انکار تھما دیا تو لندن روانگی کا آخری فیصلہ سن کر منزل سے ہٹ گیا۔ اس بیچ وہ صرف 2 بار راحت فیملی سے ملا تھا، اور آج اپنے یار کو اپنے لفظوں سے زخمی کر خود بھی روح پر ڈھیروں زخم لیے بنا کسی کو خبر کیے خاموشی سے روانہ ہو گیا تھا۔ احساس و جذبات سے عاری وقت کی گھڑی کے کانٹے اسی رفتار سے 3 ہفتہ سال کا فاصلہ طے کر رہے تھے۔ اپنے یار کو لے کر مہینوں بعد
वापसी घर के इरादे से लौटा खुशो खुरम जुल्लुरैन जिगर पर मिले जख्मों को समेटकर वड़ाइच मेंशन से रुखसत हुआ तो राहत हाउस की भी राह भूल गया। साइकेट्रिस्ट की अंत तक मेहनत से बेहतर हुई इसकी हालत जहनी दबाव की वजह से वापस बदतर हो गई थी, और जब हालत में कुछ सुधार आया तो वो तन्हाइयों के सफर पर निकलने का कष्ट कर चुका था। इब्राहिम साहब ने लाख उसे समझाने की कोशिश की लेकिन वो ना माना, और आखिरकार उन्होंने अपनी रायगा कोशिश तर्क कर राहत से मशवरा करके उसे जर्मनी भेज दिया, जहां न सिर्फ उसका बेहतरीन इलाज होता रहा बल्कि उसने अपनी पढ़ाई भी वापस शुरू कर दी थी। और फिर जब बरसों बाद वो तन्हाइयों का ख्वाहिशमंद वहशतों का मुसाफिर लौटा तो वो सिर्फ जुल्लुरैन राहत नहीं बल्कि मशहूर मारूफ पेंटर एंड स्कल्पचरर जुल्लुरैन राहत था, जिसकी एक दुनिया दीवानी थी, और वो अपनी ही दुनिया के दायरों में खुद को कैद कर खुद से भी दूर हो चुका था। दूसरी तरफ अपने मुंतखब करदा सजा तन्हाइयों की आग में जलकर कुंदन बना आजाद वड़ाइच भी वक्त की रफ्तार को मात देकर अपना लोहा मनवा चुका था, और आज दुनिया दीवानी थी आजाद वड़ाइच की शक्ल देखने के लिए, लेकिन वो नज़र में रहकर भी नज़र से ओझल था। इस बीच और भी बहुत से लोगों की जिंदगी की बसात के मोहरे उलट पुलट हुए, और अपने अंजाम से बेबहर ताकत के नशे में चूर आगे बढ़े जालिमों के अंजाम की घड़ी करीब से करीब तक आ खड़ी हुई थी, लेकिन वो बेखबर खुद को अमरे अजर का तस्वुर कर अपनी नाकिसुल अक्ली का भरपूर सबूत दे रहे थे। हाल एनेक्सी में तफसीली मुतलाशी नज़र दौड़ाने के बाद राहत हाउस को ठीक ठाक तरीके से खंगाल कर शाने को छू रहे बालों को बेचैनी के आलम में दोनों हाथों की कुवी लंबी उंगलियों से संवारता हुआ मुस्तरिब सा लाउंज में पहुंचा, जहां जुलेखा बेगम गरम शॉल ओढ़े बैठी स्वेटर बुन रही थी, और करीब ही आरजू अफनान यारू दिलदारू के साथ अपनी ही बहस में मसरूफ थे। भाभी, वो कहाँ है? वो पेशानी मसलता इनके करीब पहुंचकर धीमी आवाज में कुछ खज्जल सा गोया हुआ। वो कौन? बिना अपनी मसरूफियत तरकीब बेनियाजी से उल्टा सवाल आया। भाभी, वो लड़की। वो तजब्जुब हुआ। उस लड़की का कोई नाम भी होगा या लड़की ही बेनाम है? जुलेखा का अंदाज हनूज मसरूफ था। जुल्लुरैन पहलू बदल कर खुद को यहाँ आने के लिए कोसने लगा। यूं भी आजकल जुलेखा बेगम भरी रहती थी और वो खुद औखली में सर डालने आ गया था, लेकिन वो भी क्या करता। आज गुज़श्ता 2-3 हफ्तों की तरह इसकी खुशी को नेक्सी में ना महसूस कर वो न जाने क्यों इस कदर बेचैन हो गया था कि एक एक जगह 2-2 बार इसकी मौजूदगी की तस्दीक करना मुराद यहाँ पहुंचा था। बताया नहीं। उस लड़की का नाम है या लड़की पे नाम ही घूम रही है अब तक? ऊन को नोट लगाते हुए इन्होंने सर उठाया। जी, याकूत जुल्लुरैन राहत की बात कर रहा हूँ, यानी आपकी भांजी प्लस देवरानी की। अब बताएं वो किधर है? दरअसल मेरी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ नहीं मिल रही, उसी ने इधर उधर की होगी। वो जिच अंदाज में भी मजीद एतराफ़ के बाद लंगड़ी डूली जवाब तलाश करता कि जुलेखा बेगम बात काट गई। बस बस मियाँ, तुम्हारी अपनी बीवी है, इसे ढूंढने के लिए तुम्हें एक्सक्यूज़ करने की फहरिस्त लेकर घूमना ज़रूरी नहीं। जुलेखा बेगम ने मुस्कुराहट दबाकर इसे टोका तो वो बुरी तरह खज्जल होकर नज़र चुरा गया। और अपिया तो वैसे ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपकी लाइफ की। आरजू बेशर्मी से बतीसी दिखाती हमेशा की तरह अपनी मुंह फट आदत से अफनान की पोजीशन ऑकवर्ड कर चुकी थी। लड़की, तुम अपना काम करो, बड़ों के बीच में बोलना कोई फखर की बात नहीं है, दांत निकल रहे हैं। जुलेखा बेगम घिरक गई तो अफनान को आपके मुस्कुराहट दबानी पड़ी। आरजू चुप हो गई, आरजू चुप हो गई। यारू फुदक कर तराना गुनगुनाता गोया जख्म पर नमक पाशी करने लगा। बकवास बंद करो अपनी यारू कबाड़ू, और तुम भी अपनी बतीसी अंदर कर लो, वैसे भी कोई फनी बात नहीं थी। वो तिल मिलाकर दोनों को झिड़कती रुख फेर गई। मी क्या बोला? यारू आंखें नचाता अफनान के कंधे पर जा बैठा। बारूद को तीली दिखाकर तुम पूछ सकते हो क्या बोला? अफनान ने तासुब से यारू को देखा, जो हौले हौले से कान पर चोंच मार रहा था। नजरें हमेशा की तरह आरजू के पहलू में बुक्स पर बैठी दिलदारू पर थी। भाभी, आपने बताया नहीं। वो याकूत आज आजाद की तरफ गई है। दरअसल वो जुल्लुरैन, कहाँ जा रहे हो? आधी अधूरी बात सुनकर इसे मुड़ता देख जुलेखा बेगम परेशान से खड़ी हुई। भाभी, मैंने सिर्फ याकूत को इसके भाई से मिलने की इजाज़त दी थी, किसी आजाद वड़ाइच को मैंने ऐसी कोई इजाज़त नहीं दी थी, और अब चौंका आप मेरे इल्म में लाए बगैर इसे वहाँ भेज चुकी हैं तो मजबूरन एक बार फिर मुझे उस दहलीज पर कदम रखने होंगे। वो बिना मुड़े पथराए लहजे में अपना इरादा बयान कर लंबे लंबे डग मारता आंधी तूफान बने वहां से निकलता चला गया। अल्लाह, आखिर कब सब ठीक होगा? कब इन लोगों की जिंदगी मामूल पर आएगी? जुलेखा बेगम थके अंदाजा पीछे सोफे पर ढह गई।
मम्मा ये क्या है? यारो इनके हाथ में बने हुए स्वेटर पर चोंच मारकर इन्हें अपनी तरफ मुतवज्जा कर गया। स्वेटर है ये। वो न आंखों के गोशे साफ करती है सुरदा सी बोली। किसका है? एक और मुतजस्सिस सवाल। अल्लाह जाने, इन लोगों के लक्षण देखकर तो लग रहा अगले बरस भी इस घर में नन्ही कलकारी सुनना नसीब होगा। वो खराब मूड के साथ ऊन समेट कर उठ खड़ी हुई। अब आजाद को इस आंधी एक्सप्रेस की आमद के मुतल्लिक मुतला भी तो करना था।